बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। हया और बेहयाई एक, जुल्म और इंसाफ एक, नफ़रत और मोहब्बत एक, सोच के देखो सच और झूठ एक, तौहीद और शिर्क एक, नेकी और बदी एक, रहम और बेरहमी एक, सब मिक्स कर दिया। आज हमने सब मिक्स हो गए। दोनों को अलग अलग करना बहुत मुश्किल हो गया। हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी छन्नी घुमाई, मतलब जैसे कि घी और कीड़े एक रहते तो उन दोनों को अलग अलग करने के वास्ते दोनों अलग हो गए। कंकर पत्थर घी अलग अलग हो गए एक दूसरे से। हक और बातिल अलग अलग हो गए एक दूसरे से। नहीं, तौहीद और शिर्क एक नहीं हो सकते। नहीं, हया और बेहयाई एक नहीं है। नहीं, जुल्म और इंसाफ एक नहीं है। नहीं, रहम और बेरहमी एक नहीं है। नफ़रत और मोहब्बत एक नहीं है। आज फिर से सब एक हो रहा, मिक्स हो रहा, मिक्स। सोच के देखो। अल्लाह माफ़ करे, इंसान होकर भी हम चार पायों के जैसे जानवरों की जैसी ज़िंदगी गुजारे। वापस से फिर से एक बार वो दौर आ रहा जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिलने से पहले हुआ था। जब लोगों को अल्लाह की पहचान नहीं थी, वो माबूद को भूल गए थे, पत्थरों को पूजते थे, मुर्दार खाते थे, लड़कियों को जिंदा दफन कर दिया जाता था। हर तरह की बेहयाई, जुल्म, ना जान महफूज, ना माल महफूज, ना इज्जत महफूज। आज फिर से सब बुराई भलाई मिक्स हो रही, हया बेहयाई मिक्स हो रही। तमीज़ खो रहा इंसान फिर से तमीज़ खो रहा। क्यों? क्योंकि हमको दीन के असल मायने मतलब मालूम नहीं है। दीन का मतलब और दीन की मंशा हमको नहीं मालूम है। अच्छी तरह से समझिए इस बात को। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अल्लाह ताला ने मुझको जिस इल्म और हिदायत के साथ भेजा है उसकी मिसाल ऐसी है जैसे ज़मीन का एक टुकड़ा है जो अपने अंदर पानी को जज्ब करता। तो हमारे दिल के उस हिस्से ने वो इल्म और हिदायत नहीं ली ले, तो आज हमको बुराई में भलाई में तमीज़ नहीं है। आज हमको रहम बेरहमी की समझ नहीं है। आज हमको नफ़रत मोहब्बत की समझ नहीं है। हमने हमारी ज़िंदगी में दीन को अहमियत नहीं दी। अल्लाह माफ़ करे, हमने मानने का दावा करके अल्लाह को, लेकिन हमने यकीन वाले ईमान नहीं बनाए। और हम आज तक भी ये गलत फहमी में जी ले कि हम अल्लाह ताला के पूरे हुक्मों पे अमल करते, लेकिन हम अमल नहीं करते। अच्छी तरह से समझिए इस बात को। हमारे हर छोटे बड़े अमल में गौर करने की हमको ज़रूरत है। हमारे अमल में गौर करने की ज़रूरत है और उसको इस्लामी तालीमात से मैच करने की ज़रूरत है कि हमारे अंदर ये है। अगर हमको जब ज़रूरत पड़ी ना रहम की, तो हमारा दिल ये बोलता कि हमारे ऊपर किसने रहम करना। जब हमारे साथ कुछ गलत हुआ ना, तो हमारा दिल ये कहता कि हमारे सामने वाले ने हमारी मदद करना। लेकिन जब दूसरों को हमारी मदद की ज़रूरत पड़ती तो हम पीछे सरक जाते। तो ये दिन नहीं है। जो रहम नहीं करता उस पर रहम नहीं किया जाता। तुम दूसरों पे रहम करो, अल्लाह तुम पे रहम करेगा। तुम ज़मीन वालों पे रहम करो, आसमान वाला तुम पे रहम करेगा। ये उसूल है। लेकिन हमारा मनमाना उसूल क्या है
کہ جب ہم کو ضرورت پڑی نا کسی کی تو سامنے والے نے ہمارے ٹائم پہ ایک دم کام آنا، لیکن ہم کسی کے کام نہیں آئیں گے۔ ہر چیز میں ایسا ہے، میرے ساتھ کسی نے جھوٹ نہیں بولنا، میں سب کے ساتھ جھوٹ بولوں، یہ ایسا ہے۔ تو یہ جو ایک طرفہ اصول ہونے کی وجہ سے نا آج دنیا میں دین کم نظر آ رہا۔ غور کر کے دیکھو، یہ بہت گہرائی کی باتیں ہیں، بہت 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 غور کرنے کے بعد پتہ چلیں گے۔ سری سے سن لینے سے یہ بات سمجھ میں آئیں گی نہیں۔ ہم یہ کر لے، ہمارا معاشرہ دن بدن بدتر ہوتے جا رہا ہے، لیکن ہمارے سمجھ میں نہیں آ رہا۔ کیا قصور ہے بیچاری ان لڑکیوں کا، کیا قصور ہے جو پیسے نہیں ہونے کی وجہ سے، دہیج نہیں ہونے کی وجہ سے ان کی عمر بڑھتے جا رہی، کیا قصور ہے ان کے واسطے؟ کبھی ہم نے کچھ کرے؟ سوچ کے دیکھو، نہیں کرے۔ دوسروں کے واسطے سوچنے کے واسطے ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے۔ ان کا کیا قصور ہے جو دکھاوا کرنے والوں کے اس میں آ جاتے؟ مطلب جس کے پاس نہیں ہے ان کے دل پہ کیا بیتتی، ان کا کیا قصور ہے؟ سمجھیے بات کو، یہ گہرائی کی باتیں ہیں، اس میں غور کرنے پہ پتہ چلے گا۔ اے اللہ ہم کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ دین اسلام سادگی پسند دین ہے۔ اگر ہم سادے بنیں گے نا، سادے بن جائیں گے نا انشاءاللہ، تو دنیا کے کام نپٹانے کے ساتھ ساتھ ہم کو آخرت کے کاموں کے واسطے بھی وقت بچے گا۔ دنیا کے کام نپٹانے کے ساتھ ساتھ، اور اگر ہم کمپٹیشن کریں گے دنیا میں، مقابلے کریں گے دنیا میں، تو پھر آخرت کے واسطے، دوسروں کے واسطے سوچنے کے واسطے، قوم کی بھلائی کے واسطے، قوم کے واسطے کچھ اچھا کرنے کے واسطے، فرقہ بندی ختم کرنے کے واسطے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ معاملات معاشرات بنانے کے واسطے، خود کے اخلاق سنوارنے کے واسطے ٹائم کبھی نہیں ملے گا۔ لیکن اگر ہم کبھی دین اسلام کے طریقے پہ چلیں گے، سادی زندگی کو پسند کریں گے اور سادہ رہیں گے نا، تو ہم کو اللہ کو راضی کرنے والے کاموں کے واسطے ٹائم ملے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ چلنے کے واسطے اور دوسروں تک پھیلانے کے واسطے ٹائم ملے گا، اگر ہم سادہ زندگی پسند کر کے سادگی زندگی اپنائیں گے تو۔ اور اگر ہم اس میں الجھیں گے کہ ہم زیادہ سے زیادہ سونا چاندی جمع کریں، اس کی نمائش کرتے پھرے، میری خود کی واہ ہونا، واہ، اور ہم ایسے سب چیزوں کو پسند کریں گے نا، تو ہمارے پاس دین کا کام کرنے کے واسطے ٹائم نہیں ملے گا۔ اور مسلمان ہے نا، مسلمان صرف اپنی فیملی کے واسطے نہیں بنے رہتا، وہ خود غرض نہیں رہتا، مسلمان پوری قوم کا سوچنے کے واسطے بنے رہتا۔ اے اللہ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے، آمین۔